वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल एफएच कुकिंग एंड बेकिंग। उम्मीद करती हूँ कि सब खैरियत से होंगे। आज की ये रेसिपी बहुत ही मज़ेदार, इजी और क्विक होने वाली है क्योंकि आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही डिफरेंट तरीके से मटन कढ़ाई, जो कि आपकी ईद दावत को चार चांद लगा देगी। क्योंकि इस रेसिपी में आपको बहुत ही कम इंग्रेडिएंट की जरूरत होगी और बहुत ही लजीज जो हमारे पास मटन कढ़ाई रेडी हो जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे ले ली है मैंने एक कढ़ाई के अंदर हम ऐड कर देंगे 1 कप कुकिंग ऑयल को हल्का सा हम गर्म करेंगे और उसके बाद इसके अंदर ऐड कर देंगे 1 kg मटन। और मटन को हम ऐड करने के बाद इसको 2 मिनट के लिए कवर करेंगे। कवर करने के बाद इसका कलर जो चेंज हो जाएगा और उसके बाद हम इसकी इसी ऑयल के अंदर भुनाई करना स्टार्ट कर देंगे। और यहाँ पे जो है जब भी आप इसको वॉश करें तो आपने बहुत ज़्यादा पानी इसके अंदर यूज़ नहीं करना, क्योंकि ये कुर्बानी का गोश्त होता है जिसकी वजह से इसके अंदर अफादियत बहुत ज़्यादा होती है। हेल्दी होते हैं हमारे पास जो जानवर होते हैं, इसलिए इसके अंदर से जो फ़ैट है वो आपने बहुत ही कम निकालना है। फ़ैट इसके अंदर आपने रहने देना है। इसलिए जैसे ही आप इसके अंदर कवर करके रखेंगे तो इसके अंदर से जितना भी फ़ैट होगा वो ऑयल के अंदर आ जाएगा, जिसकी वजह से हमारे पास जो है इसकी जो फ्राई जब हम करेंगे तो इसकी खुशबू भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और साथ ही साथ ये भुनाई में बहुत ही कम टाइम लेगा और अच्छी सी इसकी भुनाई भी हो जाएगी। और यहाँ पे हम इसकी भुनाई करेंगे 2 से 3 मिनट के लिए। यहाँ पे फ्लेम जो है आपने मीडियम टू हाई रखना है ताकि इसकी जो भुनाई है वो बहुत अच्छे से हो जाए और साथ साथ इसके अंदर से जो भी फैट है वो भी रिमूव होना स्टार्ट हो जाए। तो यहाँ पे हमारे पास जो है इसकी भुनाई अच्छे से हो चुकी है। उसके बाद हम इसके अंदर ऐड कर देंगे चंद इंग्रेडिएंट्स, जिनमें से सबसे पहले हम इसके अंदर ऐड कर रहे हैं अदरक लहसुन का पेस्ट। यहाँ पे 1 टेबलस्पून मैं ऐड करूंगी अदरक का पेस्ट और साथ ही मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी 1 टेबलस्पून लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ पे अदरक लहसुन ऐड करने के बाद आपने दोबारा से इसकी अच्छे से भुनाई करना स्टार्ट कर देनी है। ये इसीलिए की जाती है कि जब इसके अंदर ऑयल निकल आता है तो उसके बाद जब इसके अंदर ऐड किया जाता है अदरक लहसुन तो इसकी खुशबू जो है बहुत ज़्यादा बरकरार रहती है और साथ ही साथ इसके अंदर जो स्मेल होती है, एक स्पेसिफिक स्मेल होती है गोश्त की, तो वो भी बहुत जल्दी ख़त्म हो जाती है। तो यहाँ पर ऑयल के अंदर ही आपने इसकी अच्छे से भुनाई करनी है और तब तक करनी है जब तक इसका जो लहसुन हमने इसके अंदर ऐड कर दिया है इसके अंदर से खुशबू ना आना स्टार्ट हो जाए और साथ ही साथ इसका कलर ना चेंज होना स्टार्ट हो जाए। तो अब यहाँ पे इसकी भुनाई करते हुए 1 से 2 मिनट हो चुके थे। तो उसके बाद हम इसके अंदर ऐड कर देंगे पानी। पानी जो है यहाँ पे आपने 2 कप ऐड करना है। 2 कप पानी ऐड करने के बाद आपने इसको अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद हम इसको कवर कर देंगे और यहाँ पे कवर करने के बाद आपने इसको 30 मिनट के लिए अच्छे से छोड़ देना है। और यहाँ पे फ्लेम जो है आपने मीडियम टू हाई ही रखना है। इसी पानी के अंदर जो है इसके गोश्त जो है अच्छे से गल जाएगा। ये बहुत ही ईजी रेसिपी है जिसके अंदर बहुत ही कम इंग्रेडिएंट यूज़ होंगे और बहुत ही यूनिक तरीके से हम लोग इसे रेडी करेंगे। उसके बाद यहाँ पे मैंने ली है 3 अदद टमाटर। टमाटर जो है यहाँ पे आप किसी भी सलाद के अंदर, कबाब वाली सलाद या फिर आपके पास बारबेक्यू वाली होती है उसके ऊपर आप लगा लें। उसके बाद इसको रोस्ट करना स्टार्ट कर दें। यहाँ पे इस तरीके से जब हम इस टमाटर को ऐड कर देंगे तो बहुत ही ज़्यादा इसका टेस्ट है वो बढ़ जाता है और साथ ही साथ इसका कुकिंग टाइम भी बहुत ही कम हो जाता है। तो इस तरीके से हम इसका सारा जो है छिलका रिमूव करेंगे। यहाँ पे आपने पहले इसको अच्छे से सेक लेना है। तब तक आपने सेकना है जब तक इसके अंदर से खुद ब खुद जो छिलका रिमूव होना ना स्टार्ट हो जाए। तो ये सबसे इजी वे है कि जिससे हम इसका जो छिलका है वो बहुत इजीली रिमूव कर देते हैं और साथ ही साथ इसके अंदर जो अफादियत होती है वो भी वेस्ट नहीं होती। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही आसानी के साथ इसका जो छिलका रिमूव हो सकता है। और यहाँ पे बिल्कुल इसकी जो है पतली ही लेयर उतरती है, बिल्कुल मोटी लेयर नहीं उतरती, बिल्कुल कागज़ की तरह होता है, बिल्कुल टिश्यू की तरह यहाँ पे इजीली यहाँ से रिमूव हो जाता है। उसके बाद आपने एक शार्प नाइफ लेनी है और शार्प नाइफ के जरिए ही इसके दरमियान में से कट लगाना स्टार्ट कर देने हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सब टमाटर्स के अंदर मैंने अच्छे से कट्स लगा दिए हैं और कट्स लगाने के बाद आपने जो गोश्त हमने ऑलरेडी पानी ऐड करने के बाद गलने के लिए रख दिया था उसके अंदर से जो है हमारे पास पानी अच्छे से ड्राई हो चुका है और यहाँ पे गोश्त जो है हमारे पास 80% गल चुका है। उसके बाद यहाँ पे हमने कढ़ाई के अंदर जो है ऑयल जो रिलीज होना स्टार्ट हो चुका है। तो उसके बाद हम इसको हल्का सा मिक्स करेंगे ताकि इसके अंदर जो ऑयल है वो अच्छे से सेपरेट होना स्टार्ट कर दे। उसके बाद जो हमने यहाँ पे टमाटर जो काट कर रख लिए थे उसके बाद इसके ऊपर हम लगा देंगे। और यहाँ पे इसका जो लगाने के बाद बहुत ही कम टाइम लगेगा कि हम इसको दोबारा से इसको मैश करना स्टार्ट कर देंगे, क्योंकि पहले जो ऐसे होता था कि हम इसके ऊपर रख देते थे, बाद में इसका छिलका हमें रिमूव करने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता था। तो यहाँ पे इस तरीके से जब आप इसका छिलका रिमूव करेंगे तो टाइम बिल्कुल भी नहीं लगेगा और इसका टेस्ट जो है वो भी बरकरार रहेगा। तो यहाँ पे जो है एक टमाटर जो है इसके अंदर ऐड करने के बाद इसको चम्मच की मदद से हमने अच्छे से मैश कर लेना है। साथ साथ आपने इसकी भुनाई भी करते रहना है। इस तरीके से जो है काम भी बहुत स्पीडली हो जाता है और साथ ही साथ इसका जो टेस्ट है वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो यहाँ पे सारे टमाटर जो है साथ साथ मैं इसकी भुनाई करूँगी और साथ साथ इसके जो टमाटर है वो भी मैश होते रहेंगे। और इसी के साथ एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ बेल आइकन को भी ज़रूर ऑन किया करें ताकि ऐसी बहुत ईजी क्विक रेसिपीज़ का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप ही को मिले।
اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو کوئی نئی چیز سیکھنے کو ملی ہے تو دوسروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیا کریں، کیونکہ دوسروں کے ساتھ اپنا نالج شیئر کرنا بھی صدقہ جاریہ ہوتا ہے۔ جب بھی ریسیپی ٹرائی کریں تو اپنا فیڈ بیک ضرور شیئر کیا کریں، کیونکہ آپ کا فیڈ بیک ہمارے لیے بہت ہی زیادہ ضروری ہوتا ہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو تھمز اپ بھی ضرور کریں۔ تو یہاں پہ اس کے بعد ہم ایڈ کر دیں گے چند اسپائسز، جن میں سے سب سے پہلے میں نے ایڈ کر دیا ہے سالٹ جو ہے یہاں پہ آپ نے ½ ٹیبل اسپون لینا ہے، اور اس کے بعد اس کے اندر جائے گی ہلدی جو ہے یہاں پہ آپ نے 1 ٹی اسپون لینی ہے۔ بہت ہی کم اسپائسز اس کے اندر یوز ہوں گے، اور اس کے اندر جو میٹ کا اسپیسیفک خوشبو ہوتی ہے، میٹ کی جو اسپیسیفک ہمارے پاس جو ٹیسٹ ہوتا ہے وہ بالکل برقرار رہے گا۔ کچھ ایسا نہیں ہوگا کہ جب ہم باقی اسپائسز کو زیادہ کر دیتے ہیں جس کی وجہ سے ہمارے پاس جو میٹ ہوتا ہے، جو بھی ہمارے پاس جو ریسیپی ہوتی ہے، اس کا جو مین انگریڈینٹ ہوتا ہے، جیسے کہ اس کے اندر ہمارے پاس گوشت ہے، تو اس کا جو ٹیسٹ ہے وہ کم نہیں ہوگا، کیونکہ اس کے اندر بہت بیلنس طریقے سے ہم نے ساری چیزیں اس کے اندر ایڈ کرنی ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ ہم اس کی اچھے سے بھنائی کرنے گے۔ جو ہم نے اس کے اندر 2 چیزیں ایڈ کی ہیں اسپائسز کے اندر، صرف ہم نے اس کے اندر سالٹ اور ساتھ ہی ساتھ ہم نے اس کے اندر ہلدی ایڈ کی ہے۔ صرف آپ نے یہی 2 چیزیں ایڈ کرنی ہے۔ اس کے اندر ریڈ چلی بالکل نہیں جائے گی، کیونکہ ہم اس کے اندر صرف گرین چلی اور ساتھ اس کے اندر بلیک پیپر یوز کریں گے۔ اور ساتھ ساتھ ایک بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے جو ہم اس کے اندر ایڈ کریں گے، بہت ہی زیادہ ضروری ہے اس کے اندر ایڈ کرنا، جو کہ اس کے ٹیسٹ کو بہت زیادہ بڑھا دے گی۔ تو اب یہاں پہ اس کے اندر ہم ایڈ کر دیں گے بلیک پیپر، ہم اس کے اندر ایڈ کر دیں گے۔ یہاں پہ آپ نے کالی مرچ کے پاؤڈر آپ نے اس کے اندر یوز کرنا ہے۔ اس کے بعد اس کے اندر ہم ایڈ کر دیں گے گرم مسالہ۔ گرم مسالے کے اندر جو ہے آپ نے 1 ٹی اسپون خشک دھنیا ثابت لینا ہے، اس کے بعد اس کو اچھے سے کوٹ لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اس کے اندر ایڈ کرنا ہے۔ گرم مسالے کے ساتھ ایکسٹرا جو چیز آپ نے اس کے اندر ایڈ کرنی ہے وہ ہمارے پاس خشک دھنیا ہوگا، جو آپ نے فریش کوٹ کے اس کے اندر ایڈ کر دینا ہے۔ اس کے بعد ان دونوں اسپائسز کو ایڈ کرنے کے بعد ہم اس کو اچھے سے بھنائی کریں گے۔ بھنائی کرتے کرتے ہی ہمارے پاس اس کے اندر جو ٹیسٹ ہے، اس کی جو خوشبو ہے، جو اس کی فریگننس ہے، وہ بہت زیادہ بڑھ جائے گی۔ اور یاد رہے جب بھی ہم گرم مسالہ ایڈ کرتے ہیں تو وہ بالکل آپ نے لاسٹ پر ہی ایڈ کرنا ہے، تاکہ اس کی جو خوشبو ہے وہ بھی برقرار رہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہمارے پاس ریسیپی ہے اس کا کلر بھی ایسا ہی رہے جیسا ہم چاہتے ہیں۔ سارے اسپائسز ایڈ کرنے کے بعد آپ نے اس کی بھنائی کرنی ہے۔ یہاں پہ 1 سے 2 منٹ کے لیے آپ نے ہائی فلیم کے اندر اس کی بھنائی کرنی ہے، اور اس کے بعد ہم اس کے اندر ایڈ کر دیں گے ½ کپ کریم۔ کریم جو ہے آپ یہاں پہ فریش بھی لے سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ آپ کسی برانڈ کی بھی یوز کر سکتے ہیں۔ اس سے ہمارے پاس جو اس کڑھائی کا جو ٹیکسچر ہے بہت ہی زیادہ کریمی ہو جائے گا، بہت زیادہ ٹیسٹی ہو جائے گا۔ اس لیے آپ نے اس کے اندر ½ کپ جو ہے یا اس کے اندر کریم ایڈ کر دینی ہے۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا کلر فوراً سے ہی چینج ہونا سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ اس کا جو ٹیکسچر ہے بہت ہی زیادہ کریمی مکھنی سا ہو جاتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اس کے اندر جو گوشت ہوتا ہے اس کے اندر جو کریم کا جو ٹیسٹ ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ تو یہاں پہ ہمارے پاس جو اس کے اندر کریم ایڈ کرنے کے بعد اس کو صرف 2 سے 3 منٹ ہی ہم اس کو اچھے سے کوک کریں گے۔ یہاں پہ آپ نے ہائی فلیم کے اندر اس کو اچھے سے کوک کر لینا ہے۔ یاد رہے کہ اس کو کریم کو ہم نے بالکل بھی جلانا نہیں ہے، ڈرائی نہیں کرنا، جیسے اس کو ہلکا سا گرم کرنے ہیں، تاکہ اس کے اندر جو ہے اس کا کریمی سا جو کلر ہے وہ بھی مینٹین رہے، اور ساتھ ہی ساتھ اس کا ٹیسٹ بھی برقرار رہے۔ تو یہاں پہ اس کو صرف ہم 1 سے 2 منٹ کے لیے ہائی فلیم کے اندر کوک کریں گے، تاکہ اس کے اندر سے جو آئل ہے وہ بھی ریلیز ہونا سٹارٹ کر دے۔ اس کے بعد بالکل لاسٹ پہ آپ نے اس کے اندر ایڈ کر دینا ہے فریش کٹا ہوا زیرہ پاؤڈر۔ وہ بالکل آپ نے لاسٹ پہ ایڈ کر دینا ہے، کیونکہ اس کا کلر جو ہے بلیک ہوتا ہے، جس کی وجہ سے اس کا جو ہماری ڈش ہے اس کا کلر چینج ہو سکتا ہے، تو اس لیے آپ نے بالکل لاسٹ پہ اس کے اندر ایڈ کر دینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس کو چولہے سے اتار لینا ہے، اور اس کے بعد ڈش آؤٹ کریں گے۔ تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے پاس بہت ہی ٹیسٹی یمی ہیلدی جو ہے ہمارے پاس کڑھائی ریڈی ہو چکی ہے۔ اور اس کے علاوہ بھی میرے چینل پر آپ کو گوشت کے ریلیٹڈ بہت زیادہ ریسیپیز مل جائیں گی، اور ساتھ ہی ساتھ پلاؤ کی ریسیپیز اور کباب کی ریسیپیز، بیکنگ ریلیٹڈ ریسیپیز اور فاسٹ فوڈ ریلیٹڈ ریسیپیز بھی مل جائیں گی۔ اس کے علاوہ یہاں پہ میرے چینل پر آپ کو 1 منٹ ریسیپیز، 2 منٹ ریسیپیز اور 10 منٹ ریسیپیز تمام کی تمام جو ہے اویلیبل ہے۔ تو اسی لیے میرے چینل کو جلدی سے سبسکرائب کر دیجیے، اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی ضرور آن کریں، تاکہ ایسی بہت ایزی کوئک ریسیپیز کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ ہی کو ملے۔ اور اسی طرح کی جو ڈفرینٹ یونیک ریسیپیز ہوتی ہے وہ اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں، اپنی کزن کے ساتھ، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اور اپنی فیملیز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیا کریں، تاکہ وہ بھی اس چیز سے فائدہ اٹھا سکیں۔ تو جی اب لاسٹ میں ہم اس کے اوپر گارنشنگ کے لیے ایڈ کر دیں گے فریش بریک کٹی ہوئی سبز مرچ، اور اس کے بعد ساتھ ہی اس کے اندر ایڈ کر دیں گے بریک کٹا ہوا ادرک، جو کہ اس ریسیپی کی ٹیسٹ اور خوبصورتی دونوں کو بڑھا دے گا۔ اور اگلی ویڈیو تک کے لیے ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔